जी बेटा स्टार्ट करें लेसन। हमजा फतहा अ, हमजा कसरा ई अ ई, हमजा दम्मा उ अ ई हु, हा फतहा हा, हा कसरा ही हा ही, हा दम्मा हु हा ही हु, आइन फतहा आ, आइन कसरा आई आई, आइन दम्मा उ आयु। वेरी गुड। हा फतहा हा, हा कसरा ही हा ही, हा दम्मा हु हा ही हु। वेरी गुड। गैन फतहा गा, गैन कसरा गी गा गी, गैन दम्मा गु गा गी गु। वेरी गुड। खा फतहा खा, खा कसरा खी खा खी, खा दम्मा खु खा खी खु। क़ाफ़ फतहा क़ा, क़ाफ़ कसरा क़ी क़ा क़ी, क़ाफ़ दम्मा क़ु क़ा क़ी क़ु। गुड। काफ फतहा का, काफ कसरा की का की, काफ दम्मा कु का की कु। वेरी गुड। जीम फतहा जा, जीम कसरा जी जा जी, जीम दम्मा जु जा जी जु। वेरी गुड। शीन फतहा शा, शीन कसरा शी शा शी, शीन दम्मा शु शा शी शु। वेरी गुड। या फतहा या कसरा ये या ये, या दम्मा यु या ये यु। वेरी गुड। ضاد فتحة ضا، ضاد كسرة ضي ضي، ضاد ضمة ضو ضي ضو. वेरी गुड। لام فتحة لا، لام كسرة لي لا لي، لام ضمة لو لا لي لو. वेरी गुड। نون فتحة نا، نون كسراني ناني، نون ضمانو ناني نو. را فتحة را، را كسراري راري، را ضمارو راريرو. वेरी नाइस। طا فتحة طا، طا كسراطي طاطي، طا ضماطو طاطيطو. वेरी गुड। دال فتحة دا، دال كسرادي دادي، دال ضمادو داديدو. वेरी تا गुड। فتحة تا، تا كسراتي تاتي، تا ضماتو تاتيتو. वेरी गुड। صاد فتحة صا، صاد كسرافي صافي، صاد ضماسو صاصيصو. वेरी गुड। سين فتحة سا، سين كسراسي ساسي، سين ضماسو ساسيسو. वेरी गुड। زا فتحة زا، زا كسرازي زازي، زا ضمازو زازيزو. वेरी गुड। ضا فتحة ضا، ضا كسرازي زازي، ضا ضمازو ضازيزو. ओके वेरी गुड बेटा, शाबाश, गुड, अच्छी प्रैक्टिस की आपने।